अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू गाइस। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक नई हदीस सुनाती हूँ। सुनिए। हज़रत अबू हुरैरा ये एक महफिल में बयान कर रहे थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि रिश्तेदारी काटने वाला मेरी महफिल से उठ जाए। तो जब वो ये बयान कर रहे थे तो वो एक नौजवान उनकी महफिल से उठ जाता है, उठ के चला जाता है अपनी फुप्पी के घर। काफ़ी सालों से लड़ाई चल रही थी, बातचीत नहीं थी, आना जाना नहीं था। वो अपनी फुप्पी के घर जाता है। इतना फर्मा बरदार था वो इंसान कि हमारे प्यारे आका का फरमान सुनते ही महफिल से उठकर अपनी फुप्पी के घर गया माफ़ी मांगने। तो अपनी फुप्पी से उसने माफ़ी मांगी कि मैं अभी अपने प्यारे आका का बयान सुनकर आया हूँ हज़रत अबू हुरैरा से कि मेरी महफिल से वो शख्स उठ जाए जो रिश्तेदारी काटता है। ठीक है, तो माफ़ी तलाफी तो हो गई। फुप्पी जान ने माफ़ भी कर दिया। फुप्पी जान ने बोला कि आप जाओ और हजरत अबू हुरैरा से पूछ कर आओ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा क्यों मतलब बयान इरशाद फरमाया है। तो वो वापस आते हैं, हजरत अबू हुरैरा से पूछते हैं कि आप मुझे ये बताइए। मेरी फुप्पी जान ने बोला है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि रिश्तेदारी काटने वाला मेरी महफिल से उठ जाए। तो उन्होंने बोला मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो वो ये हदीस एक जगह पर बयान कर रहे थे तो मैंने उनसे ये सुना था कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि रिश्तेदारी काटने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। उस पर अल्लाह ताला का, जिस कौम में रिश्तेदारी काटने वाला होगा अल्लाह ताला का उस पर रहमो करम नहीं होगा। हम सोचते हैं हमारे घर में परेशानी क्यों है, इतनी आजमाइश क्यों है, हम इतने परेशान क्यों हैं। तो यही वजह है कि हम सोचते हैं कि रिश्तेदार से हम बातचीत ना करें, या किसी ने कुछ कह दिया तो हम उसे अपने घर नहीं बुलाएंगे, या हम उसके घर नहीं जाएंगे कभी भी। तो या हमारे जितने भी बड़े होते हैं हमारे घर के, वो कहते हैं मैं मर भी जाऊं तो फला इंसान को मत बुलाना या फला इंसान के घर मत जाना। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमेशा माँ बाप को ये सलाह देनी चाहिए अपने बच्चों को कि अगर तुम्हारा कोई दिल दुखाए तो आप उसको मुस्कुराते हंसते मुस्कुराते माफ़ कर दो। और क्योंकि हमारा जो इस्लाम है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि आप सब मिलकर रहो। मोहम्मदन लोग जितने भी हैं आपस में मिलजुल कर रहें। अगर आपसे कोई गलती हो गई या किसी ने कुछ कहा है, अगर आप माफ़ी मांग लोगे तो आपकी इज्जत बढ़ेगी, कम नहीं होगी। तो अल्लाह ताला ने सोचो कि जो इंसान रिश्तेदारी काटता हो अल्लाह ताला उसको ना पसंद फरमा रहा है। तो सोचो हमें अल्लाह ताला हमें पसंद करे, इससे अच्छी बड़ी बात क्या है। अगर हम उस इंसान से माफ़ी मांग लेंगे जाकर तो हम छोटे नहीं हो जाएंगे। सोचो अल्लाह ताला हमें पसंद करेगा और कि ये बंदा मेरा था, इसने मेरे कहने पे माफ़ी मांगी, मैं इसको पसंद करता हूँ। तो कितनी अच्छी बात है। तो इसलिए आप सब, अगर किसी से भी आपके घर में लड़ाई झगड़ा हो गया तो जाकर सुलह कर लीजिए और मिलजुल कर रहिए, क्योंकि हमारे आका का फरमान है, उनकी हदीस है। और सोचो हजरत अबू हुरैरा इस हदीस को बयान कर रहे हैं, कितनी अच्छी बात है। तो आप इसको ज़रूर सुनिए। और आपके भाई हैं या बहन हैं आपस में, या आपकी फुप्पी हैं, आपके पूरे ख़ानदान में जो भी इससे आपका झगड़ा हो चुका है, लड़ाई हो चुकी है, तो आप उससे माफ़ी मांगकर और सुलह कर लीजिए। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू गाइस। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि शैतान ने कहा था या मेरे रब, मुझे तेरी इज्जत और जलाल की कसम, जब तक तेरे बंदों के जिस्मों में रूह रहेगी जब तक मैं उन्हें गुमराह करता रहूँगा। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया था कि मुझे भी मेरी इज्जत और जलाल की कसम, जब तक वो मुझसे इस्तग़फ़ार करते रहेंगे जब तक मैं उन्हें माफ़ करता रहूँगा। तो कसरत से आप इस्तग़फ़ार पढ़िए। अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया था कि मेरा बंदा किसी आज़माइश में या किसी परेशानी में या दुख में या तकलीफ़ में या बीमारी में या कर्ज में है या मर्ज में है, अगर वो कसरत से मुझसे अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ता रहेगा तो मैं उसे माफ़ करता रहूँगा। आप कसरत से अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़िए, फिर देखिए रब का क्या रहम होता है आपके ऊपर। घर में बरकत होगी, अल्लाह का रहम होगा, और आपकी जो भी परेशानी है, दुख तकलीफ जो भी है, बीमारी है या कर्ज है या किसी चीज़ का दबाव या टेंशन, वो इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू गाइस। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं नाज़मीन खान और आज मैं आपको एक बहुत प्यारी सी हदीस बताती हूँ। सुनिए। ये बड़े पीर साहब का महीना चल रहा है तो आज मैं बड़े पीर साहब के बारे में आपको बताती हूँ। सुनिए। एक दिन बड़े पीर साहब का धोबी फौत हो जाता है, कपड़े धोता था बड़े पीर साहब के, तो धोबी फौत हो जाता है तो उसको कोई ख्वाब में देखता है तो पूछता है क्या बना, तो वो कहता है कुछ भी नहीं बना।
جب قبر میں گئے تو فرشتوں نے سوال کیا تھا من ربو کا، میں نے بولا میں تو بڑے پیر صاحب کا دھوبی ہوں. پھر فرشتے نے سوال کیا من ماں دینوں کا، تب بھی اس نے یہی بولا کہ میں تو بڑے پیر صاحب کا دھوبی ہوں. تو فرشتوں نے 2-3 بار سوال کیا اور اس نے ریپیٹ وہی جواب دیا میں تو بڑے پیر صاحب کا دھوبی ہوں. تو یوں فرشتوں کے اور دھوبی کے بیچ میں بحث چل رہی تھی جب تک بڑے پیر صاحب اس دھوبی کی قبر میں تشریف لاتے ہیں. کہتے ہیں کیوں پریشان کر رہے ہو میرے ماننے والے کو، کیوں ستا رہے ہو اس کو؟ تو فرشتے کہتے ہیں حضور میں تو اللہ کا پتہ پوچھ رہا ہوں، بتائیے آپ کا پتہ رہا ہے. تو بڑے پیر صاحب کہتے ہیں کہ تمہیں سمجھا رہا ہے کہ عبد القادر کے کوئی دروازے سے گزر جائے تو اللہ اللہ کہتا ہے، اس نے تو پورے ساری زندگی کپڑے دھوئے ہیں تو یہ کیسے خدا کو بھول سکتا ہے؟ تو بڑے پیر صاحب کہتے ہیں فرشتوں سے پوچھو کیا پوچھتے ہو، میں جواب دیتا ہوں اس کے والدے میں. تو فرشتے مسکرا کے کہتے ہیں حضور میں پوچھتا ہی نہیں، عبد القادر جانے اللہ جانے، اللہ کے اور عبد القادر کے بیچ فیصلہ چھوڑ دیا، ہم تو پوچھتے ہی نہیں، ہم تو سوال ہی نہیں کرتے. تو اس حدیث کا یہ مطلب تھا کہ سوچو اتنی خوش قسمت تھا وہ دھوبی کیونکہ بڑے پیر صاحب کا ماننے والا تھا اور ساری زندگی کپڑے دھو کر دیے. اگر ہم اپنے بڑے پیر صاحب سے نسبت رکھیں گے، محبت رکھیں گے تو انشاءاللہ ہماری بھی بخشش ہو جائے گی جب ہم اس دنیا سے جائیں گے. تو آپ اس حدیث کو ضرور سنیے. اور بڑے پیر صاحب کہتے ہیں کہ جب تک میں نہیں چاہوں، جب تک انسان میرا نام نہیں لے سکتا اپنے زبان سے، تو میں آپ کو یہ حدیث بتا رہی ہوں، اس میں بھی ان کی رضا ہے. بس اس پیارے سے میسج کو اپنے فرینڈوں میں، اپنے گھر والوں میں شیئر کریے. اب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گائز امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں ہوں نازمین خان اور آج میں آپ کو ایک پیاری سی حدیث بتاتی ہوں، سنیے. حضرت ابو عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 10 دینار تھے. ویسے تو ہمارے نبی کی مٹھی میں پورے کائنات ہے، پر ان کے پاس ظاہری طور سے 10 دینار تھے اور انہوں نے ایک دکان سے 4 دینار کے کپڑے خریدے اور ان کپڑوں کو پہنا. جب انہوں نے ان کپڑوں کو پہنا تو ایک آگے سے بڑھ کر انصاری ارشاد فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا بڑا دل کر رہا ہے یا آپ مجھے نہ دے دیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہیں اور مسکرا کر اس کی طرف دیکھتے ہیں تو وہ دروازہ ہے کہ جب کوئی مانگتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے وہ کپڑے اس انصاری کو عطا کر دیے، اس انصاری کو وہ کپڑے دے دیے اور 4 دینار کے اور خریدے اور ان کے پاس بچے 2 دینار. جب وہ اپنے 2 دینار لے کے گھر سے تشریف لاتے ہیں تو راستے میں ایک خاتون ملتی ہے. تو وہ خاتون رو رہی ہوتی ہے. تو اس خاتون سے فرماتے ہیں کہ کیا ہوا، کیوں رو رہی ہو؟ تو وہ کہتی ہے یا رسول اللہ یا صلی اللہ علیہ وسلم میں فلاں انسان کی کنیز ہوں اور اس نے مجھے آٹا لینے کے لیے بھیجا تھا، مجھ سے 2 دینار گم ہو گئے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہیں اور اس کو وہ 2 دینار دے دیتے ہیں. تو وہ 2 دینار لے کر رونے لگتی ہے. تو وہ کہتے ہیں آپ کیوں رو رہی ہو؟ تو کہتی ہے کہ یا رسول اللہ یا صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بہت دیر ہو گئی ہے، کہیں وہ لوگ مجھ پہ ظلم نہ کریں، کہیں مجھے مارے نہ. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ چلو میں تمہیں گھر تک چھوڑ دیتا ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کنیز کے گھر جاتے ہیں جن کی وہ کنیز تھی، وہ بھی اہل ایمان تھے. تو وہاں جا کر دستک دیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو کوئی جواب نہیں دیتا. تو دوبارہ دستک دیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تب بھی کوئی جواب نہیں دیتا. ہمارے نبی کی سنت ہے 3 بار دستک دیتے ہیں. تیسری بار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو وہاں سے جواب آتا ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا رسول اللہ. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب میں نے 2 بار سلام کیا تھا تو آپ نے جواب کیوں نہیں دیا؟ تو وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ پہ ہمارے ماں باپ قربان جائیں، ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم پہ سلامتی بھیج کون رہا ہے، اس لیے ہم نے سوچا کہ 3 بار سلامتی لے لیں، اس لیے جواب نہیں دیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں یہ تمہاری کنیز ہے، اس سے 2 دینار گم ہو گئے تھے، اس کو اور وقت لگ گیا ہے سامان لے کر دوبارہ آنے میں، تو اس پہ زیادتی مت کرنا، اس کو مارنا نہیں. تو وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ پہ ہمارے ماں باپ قربان جائیں، اس کنیز کی وجہ سے آپ ہمارے چوکھٹ پہ تشریف لے کر آئے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے اس کو آزاد کیا. تو یہ پیاری سی حدیث میں نے آپ کو بتائی ہے. آپ اپنے فرینڈوں میں، اپنے گھر والوں میں شیئر کریے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا. میں یوں پیاری پیاری حدیثوں کے ساتھ آپ سے ملوں گی. جب تک کے لیے اللہ حافظ.